कि भी अपने ही नखरे हैं। थोड़ी सी आँख खोल कर मोबाइल देख लो तो मोहतरमा उठ कर मैके चली जाती है। मैं जहाज इसलिए नहीं खरीदता कि फिर रिश्तेदार कहेंगे घर के ऊपर से ही गुजर गई और सलाम तक भी नहीं किया। हर कोई इज्जत की रोटी कमाने में लगा है, सालन तो किसी को याद ही नहीं। कहते हैं खूबसूरत लोगों को देखने से उम्र बढ़ती है। अब पता नहीं आप लोगों के पास मेरी तस्वीर है कि नहीं। जिस दिन मेरे बाल आबरा परवीन जैसे और शक्ल जॉन एलिया जैसी होती है, उस दिन हमारे घर मेहमान आ जाते हैं। कदे आजम भी चले गए, अल्लामा इकबाल भी नहीं रहे, मेरी भी तबीयत खराब रहती है। पता नहीं पाकिस्तान का क्या बनेगा। इस तालीम से कह दो कहीं और जा बसे, इतनी जगह कहाँ अब हमारे दिमाग में। कभी आप बहुत दुखी हों तो अपनी शादी की वीडियो उल्टी चला कर देखें, बहुत मज़ा आएगा। बीवी अपनी उंगली से अंगूठी उतारेगी, कार से निकलेगी और अपने घर चली जाएगी। दोस्त, भाई कल तुझे क्या हुआ था, बहुत दुखी था। दूसरा दोस्त, हाँ यार कल मेरी बीवी 25,000 की साड़ी ले आई। पहला दोस्त, तो आज खुश क्यों हो। दूसरा दोस्त, आज वो तेरी बीवी को दिखाने चली गई है। एक अंधा पुलिस में भर्ती होने लगा, ऑफिसर से पूछा तुम्हें किस लिए रखें। अंधे ने कहा अंधाधुन फायरिंग के लिए। बाबा जी कहते हैं कि तसल्ली से बेइज्जती करवाने के बाद इतना हंसो कि बेइज्जती करने वाला खुद बेइज्जती महसूस करने लगे। तमाम खूबसूरत लड़कियों की नजर शेर, आप जितनी प्यारी हैं इतनी भोली भाली हैं, चेहरे से तो गोरी हैं पैरों से काली हैं। हम तो डिप्रेस भी नहीं हो सकते क्योंकि हमारे घर वाले तसल्ली की जगह गालियां देते हैं। सोचो अगर डॉक्टर फिल्म बनाते तो फिल्मों के नाम क्या होते। कभी खांसी कभी सर्दी, कहो ना बुखार है। टीबी नंबर 1 हम ब्लड दे जो कैसा नाम। औरत, भाई सही रेट लगाओ, हम हमेशा यहीं से सामान लेते हैं। दुकानदार, खुदा का खौफ करो बाजी, काली दुकान तो खोली है। डिक्शनरी, स्टूडेंट मुस्तकिल का, बेरोजगार का, तबका, पर्दा। जैसे लड़कियां खिड़की पर डालती हैं किताब, वो वक्त ज़ाया करने का तरीका। मोहब्बत, जिसके दम से रेस्टोरेंट आबाद हैं। दिल, बगैर ऑपरेशन के किसी को भी दिया जा सकता है। कॉलेज, तफरीह गाह, यूनिवर्सिटी, खुशगवार जिंदगी का हिस्सा। शादी, इन तमाम गुनाहों की सजा। कंपनी मैनेजर से, सर आज शर्ट तो बहुत ही ज़बरदस्त पहनी हुई है। मैनेजर, छुट्टी तुमको फिर भी नहीं मिल, जितनी मर्जी तारीफ कर लो। लड़की, शर्ट तो अच्छी लग रही है लेकिन मुंह वैसा का वैसा ही रोजाना की तरह मनहूस लग रहा है। बचपन में माँ बाप डराते थे मेढक को पत्थर मारा तो कब गूंगी बीवी मिलेगी। अब सोचता हूँ मार ही देता। एक नामालूम शोर की हसरत। पंजाबी स्टूडेंट के इम्तिहान में बनाए गए जुमले और नादिया के साथ हुस्न सलूक देखकर माथे पर वाट पड़ गया। हेल बच्चे के हाथ में गोश्त का लिफाफा देखकर हेल बच्चे की जानिब लपकी। लड़की, डॉक्टर साहब मेरी स्किन बहुत मुलायम है, नाजुक है और मेरा रंग भी गोरा है, मैं रात को क्या लगा कर सोया करूं। डॉक्टर, कुंडी। एक अखरोच का मरने से पहले अपने कातिल से आखिरी अल्फाज, ओ मुझे मार डालो जालिम इंसान, तुम मुझसे जलते हो क्योंकि तुम्हारी बीवी तुमसे नहीं मुझसे डरती है। दिल की धड़कन दोस्ती वक्त रुक गई थी जब लाइट गई और काम वाली मासी बोली, What the hell is this? Do not you have a generator? अधी अपने बाप के सामने सिगरेट पी रहा था। एक दोस्त ने पूछा, वो अब्बे दे सामने स्मोकिंग? फैसलाबादी बोला, अब्बा कोई पेट्रोल पंप का नहीं।
اور کو گدھے نے لات مار دی۔ سردار نے غصے میں آگے گدھے کو 4-5 لاتیں مار دی اور بولا باپ کے ساتھ مذاق کرے گا؟ تو فل ڈرامہ دیکھنے کے بعد وہ لڑکے بھی گلیوں محلوں میں اکڑ کر چل رہے ہیں، جو کے سامنے جوس کا ڈبہ پھاڑ دو تو اس کی ٹھاک کی آواز سے کوما میں چلے جاتے ہیں۔ ایک چرسی چرس پی رہا تھا کہ اس کا باپ آ گیا۔ چرسی نے سگریٹ شارٹ کی جیب میں ڈال لی۔ باپ تم سگریٹ پی رہے تھے؟ چرسی نہیں تو ابا جی۔ باپ تو پھر تمہاری شرٹ میں سے دھواں کیوں نکل رہا ہے؟ چرسی آپ نے بہت ہی دل جلانے والی کی۔ بیٹا شادی پر نرگس کو بلانا چاہتا تھا، جبکہ باپ وہ ایک نامور خطیب کو۔ دادا جی آ گئے۔ بات سن کر دادا نے پوچھا کہ نرگس کتنے پیسے لے گی؟ پوتا 1 لاکھ کی بکنگ اور ویلیں الگ۔ اور خطیب وہ بھی 1 لاکھ کی بکنگ اور ویلیں الگ۔ دادا نے کہا جب تم پیسے برابر دینے تھے پھر اتنے نرگس ہی آئے گی۔ گاؤں میں شادی کے موقع پر ایک آدمی اپنے پڑوسی سے چرپائی مانگنے گیا۔ پڑوسی نے کہا ہمارے پاس صرف 2 چرپائیاں ہیں، ایک پر میں اور میری ماں اور دوسری پر میرا ابا اور میری بیوی سوتے ہیں۔ آدمی جل کر بولا چرپائی نہیں دینی تو نہ دو، لیکن سویا تو ترتیب سے کرو۔ کسی لاہوری کو لندن لے جائیں، پیرس، نیو یارک، حتیٰ کہ چاند پر لے جائیں، آخر میں اس نے یہی کہنا ہے استاجی باقی سب صحیح ہے پر لاہور لاہور ہے۔ جابی کا خان صاحب کو مشورہ۔ خان صاحب اس ملک کو ترقی یافتہ بنانے کا ایک ہی حل ہے، پوری دنیا نال رل کے 1000 ارب ڈالر دی کمیٹی پاؤ تے پہلے آپ رکھ لو۔ نہیں دلہن سر جھکائے بیٹھی تھی، بزرگ عورت بولی کتنی تہذیب و حیا والی لڑکی ہے۔ پیچھے سے آواز آئی اماں جی یہ گھونگھٹ کے نیچے واٹس ایپ پر آن لائن ہے۔ ماں بیٹے سے اپنے لیے لڑکی ڈھونڈو، نمازی، پرہیزگار، پردے دار اور نیک سیرت ہو۔ بیٹا یہ بتائیں اس سے شادی کرنی ہے یا پن دم کروانا ہے؟ بیسٹ فرینڈ وہ ہوتے ہیں جنہیں 2 گالیاں نہ دو تو تیسرے دن پوچھتے ہیں یا تو ناراض تو نہیں؟ امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیے، اور آنے والی ویڈیوز کا انتظار کریے۔ انشاءاللہ جلد آپ کو ایک اور اچھی ویڈیو ملے گی۔